आखिर हुकूमत पाकिस्तान ने ट्रांसजेंडर एक्ट को क्यों कबूल कर लिया है? आखिर इस ट्रांसजेंडर एक्ट में ऐसा कौन सा खुफिया एजेंडा छुपा है जो कि शैतानी तंजीमें नहीं चाहती कि आप उसे जानें? आखिर वो कौन सा अमल था जो कि कौम लूत और बहुत सी पुरानी कौमों ने किया, जिस पर अल्लाह ने इन पर पत्थरों का अज़ाब नासिल किया? उम्मत मुस्लिमा के साथ क्या खेल खेला जा रहा है जिसे जानकर आप सब लोग भी दंग रह जाएंगे। आओ बात करें कि जानिब से आप सब लोगों को खुशामदीद। तो आज की इस वीडियो में हम इस बिल के मुतालिक आप लोगों को मुकम्मल मालूमात फराहम करेंगे कि आखिर इस बिल की असलियत क्या है। तो इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल के आइकन पर भी क्लिक कर लीजिएगा ताकि आपको ऐसी ही हैरत अंगेज़ मालूमात मज़ीद मिल सके। चलें दोस्तों, सबसे पहले इस लफ्ज़ ट्रांसजेंडर को समझते हैं। आखिर ये ट्रांसजेंडर होते कौन हैं और इस लफ्ज़ का मतलब क्या है? तो ट्रांसजेंडर वो लोग होते हैं जिनकी सिन्फ़ शनाख्त इस जिन्स से मुख्तलिफ होती है जिसमें वो पैदा हुए होते हैं। दोस्तों, अगर आसान लफ्ज़ों में बात की जाए तो ट्रांसजेंडर अल्लाह की दी गई जिन्स पर नाराज़ी होने वाले लोग होते हैं। चलें आए इस सब को एक मिसाल से समझते हैं। जब हम पैदा होते हैं तो डॉक्टर हमारे ज़ाहरी जिस्म को देखकर ये फैसला करता है कि आया ये पैदा होने वाला बच्चा लड़का है या लड़की। अब मान लीजिए एक बच्चा पैदा होता है जो कि पैदाइश के वक्त लड़का था, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता है तो इसे ये महसूस होने लगता है कि इसको लड़का नहीं बल्कि लड़की पैदा होना चाहिए था। इसी तरह ही एक लड़की पैदा होती है और उसे भी वक्त गुजरने के साथ साथ यही महसूस होने लगता है कि इसको लड़की नहीं बल्कि लड़का पैदा होना चाहिए था। तो ऐसे शख्स को हम ट्रांसजेंडर कहते हैं। अक्सर ट्रांसजेंडर के लिए ट्रांस का लफ्ज़ भी इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, अल्लाह ने मर्द और औरत दोनों को अलग अलग खुसूसियात से पैदा किया है। मर्द की अलग पहचान है जबकि औरतों की अलग पहचान है। दोनों में कुछ खामियां और खूबियां मौजूद होती हैं। दोनों ही एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। जब मर्द या औरत होने का इख्तियार इंसान अपने हाथ में रख लेगा तो सोसाइटी में बहुत बड़ा बिगाड़ पैदा हो जाएगा जिसे संभालना बहुत मुश्किल हो जाएगा। इंसान का जो भी अमल अल्लाह के हुक्म के ख़िलाफ़ होगा वो अमल ना सिर्फ इस दुनिया में बल्कि आखिरत में भी इसके लिए रुसवाई का बाइस बनेगा। ऐसा ही रुसवा कर देने वाला अमल पिछले चंद रोज़ पहले हमारे प्यारे मुल्क पाकिस्तान में देखने को मिला, जहां पर पार्लियामेंट में एक बिल पास किया गया है। चलें आए दोस्तों, अब इस बिल की हकीकत के बारे में आप लोगों को मालूमात फराहम करते हैं। तो इस बिल के मुताबिक अगर किसी मर्द को ये लगे कि वो औरत है या फिर किसी औरत को ये लगे कि वो मर्द है तो वो बहुत ही आसानी से अपना जिन्स बगैर किसी रुकावट के तब्दील करवा सकता है। इसके लिए शख्स को नादरा के पास जाना पड़ेगा और वहां जाकर दरख्वास्त जमा करवानी होगी और नादरा इसका जिन्स तब्दील कर देगा, वो भी बगैर किसी मेडिकल टेस्ट या रिपोर्ट के। जी हाँ, बगैर किसी मेडिकल टेस्ट या रिपोर्ट के। हम आपके सामने इस बिल की तस्वीर भी स्क्रीन पर चला रहे हैं ताकि आप लोग खुद भी पढ़कर देख सकें कि कितनी चालाकी से इन लोगों ने उम्मत मुस्लिमा में ट्रांसजेंडर जैसे फितने को फ़रोग दिया है। वैसे दोस्तों, ये बिल ख्वाजा सराओं के लिए बनाया गया था ताकि इन्हें मुकम्मल हकूक़ और तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए, मगर इस बिल का इनडायरेक्ट फ़ायदा हम जिन्स परस्त लोगों ने उठाना शुरू कर दिया है। अब कोई मर्द या औरत बगैर किसी मेडिकल टेस्ट या रिपोर्ट के अपना जिन्स तब्दील करवा सकता है और फिर मर्द मर्द से और औरत औरत से शादी कर सकेगी और ऐसे निकाह को पाकिस्तान का कानून भी मुकम्मल तौर पर कबूल करेगा। इस बिल के पास होने के फ़ौरन बाद से ही कई मर्द और औरतों ने अपना जिन्स तब्दील करवा लिया है। दोस्तों, दुनिया में किसी भी मुल्क में अगर किसी शख्स ने अपना जेंडर तब्दील करवाना होता है तो वह पहले शख्स हुकूमत को एक दरख्वास्त देता है और फिर मेडिकल बोर्ड इसका मुकम्मल चेकअप करता है। फिर इस चेकअप की रिपोर्ट आती है और फिर किधर जाके इस शख्स को ये इजाज़त मिलती है कि वो अपना जिन्स तब्दील करवा सकता है। मगर अफसोस कि पाकिस्तान में तो कोई ऐसा कानून देखने को नहीं मिलता।
اس کے برعکس آپ لوگ خود ہی اپنے جذبات و احساسات کی بنیاد پر یہ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ آپ آیا مرد ہیں یا عورت۔ اگر کوئی ایسا شخص اس بل پر عمل کر کے اپنا جنس تبدیل کروا لیتا ہے تو ایسے شخص کی نظر میں اس بات کی کوئی اہمیت باقی نہیں رہتی کہ خدا نے اس کو کس جنس میں پیدا کیا تھا۔ پاکستان کے قانون کے مطابق وہی قانون پاکستان میں قبول کیا جائے گا جو قرآن و سنت کے آئین مطابق ہوگا، مگر افسوس کہ دوستو آج کل اس قانون کی بھی کوئی اہمیت دکھائی نہیں دیتی۔ اب اگر قرآن کے حوالے سے بات کر لی جائے تو قرآن کی آیتوں میں آپ کو یہ واضح دیکھنے کو ملے گا کہ اللہ پاک نے مکمل طور پر مسلمانوں کو منع کیا ہے کہ وہ ہم جنس پرستی کی لعنت میں نہ پڑیں۔ دوستوں یہ وہی عمل تھا جو کہ قوم لوط نے کیا، پھر جس پر اللہ نے ان پر پتھروں کا عذاب نازل کیا تھا۔ قرآن پاک کی سورہ العارف کی آیت نمبر 80 تا 84 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور ہم نے لوط کو بھیجا جب اس نے اپنی قوم سے کہا، کیا تم وہ بے حیائی کرتے ہو جو تم سے پہلے جہاں میں کسی نے نہیں کی؟ بے شک تم عورتوں کو چھوڑ کر مردوں کے پاس شہوت سے جاتے ہو، بلکہ تم لوگ حد سے گزرے ہوئے ہو۔ اور ان کی قوم کا اس کے پاس کوئی جواب نہ تھا کہ انہوں نے یہ کہا، ان کو بستی سے نکال دو، یہ لوگ بڑے پاک بنے پھرتے ہیں۔ تو ہم نے اسے اور اس کے گھر والوں کو نجات دی سوائے اس کی بیوی کے، وہ باقی رہنے والوں میں سے تھی، اور ہم نے ان پر پتھروں کی بارش برسائی، تو دیکھو مجرموں کا کیسا انجام ہوا۔ اب اگر حدیث کے حوالے سے بات کر لی جائے تو ایسا شخص جو قوم لوط والے کام کرتا ہے تو حدیث میں صاف لفظوں میں ایسے شخص کو ملعون قرار دیا گیا ہے۔ آپ لوگ سکرین پر اس حدیث کا ترجمہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اگر دوستوں آپ لوگ چاہیں گے تو ہم قوم لوط پر ایک مکمل ویڈیو بھی بنا سکتے ہیں جس میں ہم مکمل تفصیل سے اس بارے میں بات کریں گے کہ قوم لوط پر کیسے اللہ کا عذاب آیا تھا، اور آج اس قوم کی باقیات دنیا کے کس کونے میں موجود ہیں جنہیں ہم اپنی آنکھوں سے بھی دیکھ سکتے ہیں۔ تو ہمیں کمنٹس میں لازمی بتائیے گا کہ ہمیں اس موضوع پر ویڈیو بنانی چاہیے کہ نہیں۔ اگر دوستو ویسے بھی دیکھا جائے تو مردوں کا مردوں سے اور عورتوں کا عورتوں سے ملاپ کرنا بہت سی بیماریوں کو جنم دیتا ہے، جس میں HIV جیسی دوسری خطرناک بیماریاں بھی شامل ہیں۔ اس سب کے علاوہ بھی اگر ایک ایسا معاشرہ جہاں مرد مرد سے اور عورت عورت سے شادی کرے گا تو ایسے معاشرے میں انسان کی نسل مزید آگے نہ بڑھ سکے گی اور تمام خاندانی نظام تباہ ہو جائے گا۔ یہ سازش صرف اس لیے کی گئی ہے کہ جیسے یورپ میں خاندانی نظام بالکل تباہ و برباد ہو چکا ہے، اسی طرح ہی یہ لوگ چاہتے ہیں کہ ہمارے پیارے ملک پاکستان میں بھی یہ خاندانی نظام تباہ و برباد ہو جائے۔ جہاں اس ہم جنس پرستی سے خاندانی نظام کو شدید نقصان پہنچے گا، وہیں پورے معاشرے کو بھی بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اس سب کے بارے میں آپ لوگوں کی کیا رائے ہے؟ کیا پاکستان میں ٹرانسجینڈر کے اس بل کو پاس ہونا چاہیے؟ اپنی رائے کمنٹس میں بتانا مت بھولیے گا۔ اور دوستوں سکرین پر آپ کے سامنے ہمارے چینل کی دوسری ویڈیوز بھی دکھائی دے رہی ہوں گی، آپ ان ویڈیوز کو بھی دیکھ کر اپنی معلومات میں اضافہ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح کی مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر لیجئے تاکہ جب بھی ہم کوئی ویڈیو اپلوڈ کریں تو آپ کو نوٹیفیکیشن مل سکے۔ آپ سے جلد ملاقات ہوگی انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ حافظ۔